अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की खूबसूरत नगरी में खुश आमदीद। मैं हूँ मुगीरा काशिफ और आज आपके लिए लेकर आई हूँ हमना तनवीर के कलम से तहरीर करदा नावल तवाइफ की एपिसोड 6। एपिसोड को शुरू करने से पहले आप हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं क्या करती? हरम बमुश्किल बोल पाई। अजलान की गर्म सांसें हरम को खुद पर महसूस हो रही थी। फासला चंद इंचेस का था। ये अक्ल घास चढ़ने गई है क्या? अजलान 2 उंगलियां उसके सर पर रखता हुआ बोला। हरम घबराकर उसे देखने लगी। अब चलें? हरम उसकी आंखों में देखती बोली। अजलान दिलचस्पी से हरम के चेहरे के उतार चढ़ाव देख रहा था। आइंदा अगर तुमने मेरी इजाज़त के बगैर कोई उल्टी सीधी हरकत की तो? अजलान उंगली उठाकर वार्न करने वाले अंदाज में बोला। नहीं, कुछ नहीं करती पक्का, हरम बच्चों की तरह बोली। अजलान लब दबाए मुस्कुराता हुआ फासला बढ़ा गया। हरम सांस खारिज करती उसे देखने लगी। अजलान कदम उठाकर गाड़ी की जानिब चलने लगा। हरम भी उसके पीछे चलने लगी। सारी मुसाफत खामोशी की नज़र हुई। हॉस्टल से कुछ फासले पर अजलान ने गाड़ी रोक दी। मैंने जुनाश को फ़ोन करके बोल दिया था, चौकीदार तुमसे कुछ नहीं पूछेगा। वो समझ रहा है तुम कल वापस आ गई थी। अजलान हरम की जानिब चेहरा मोड़ता हुआ बोला। और अगर उसने पूछा कि मैं आज हॉस्टल से निकली नहीं तो फिर? हरम परेशानी के आलम में उसे देखने लगी। तुम अपनी बात पर कायम रहना कि सुबह तुम यूनिवर्सिटी गई थी। हो सकता है उसे देखा ना हो, समझ रही हो ना? हरम गायब दिमागी से उसे सुन रही थी। हाँ ठीक है, मैं जाऊँ? हाँ जाओ। और क्या मेरे साथ चिपकी रहोगी? वो पेशानी पर बल डालता हुआ बोला। हरम गड़बड़ाकर उसे देखती बाहर निकल गई। अजलान के लब धीरे से मुस्कुराने लगे। चौकीदार एनी से बहस कर रहा था। हरम ने मौके को गनीमत जाना और तेज कदम उठाती अंदर चली गई। बिना किसी जुर्म के भी वो मुजरिम बन गई थी। हरम दरवाजे के बाहर खड़ी हो गई। रात के मनाजिर फिर से आंखों के सामने घूमने लगी। हरम ने जोर से आंखें बंद कर ली। गुज़िश्ता रात। अजलान पुरसोच दिखाई दे रहा था। तुम नमाज पढ़ती हो? अजलान उसकी झुकी हुई पलकों को देखता हुआ बोला। हरम ने ज़बान न खोली। मैं कुछ पूछ रहा हूँ। अजलान ने उसका बाजू खींचा। हरम जैसे होश में आई। पढ़ती हो नमाज? अजलान फिर से अपना सवाल दोहराया। हाँ पढ़ती हूँ। हरम अटक अटक कर बोली। तो फिर ये भी जानती होगी कि खुदकुशी हराम है। फिर क्या करने जा रही थी तुम? अजलान गुस्से से गोया हुआ। तुम इतने हक से क्यों पूछ रहे हो? हरम नम आंखों से उसे देखती हुई बोली। लम्हे भर को अजलान खामोश हो गया। तुम मुझसे निकाह कर लो, इसके बाद कोई तुम पर तोहमत नहीं लगाएगा। जो कोई बोलेगा उसे मैं चुप करवा लूँगा। अजलान खामोश हुआ तो फिर से दोनों के बीच खामोशी गूंजने लगी। हरम फटी फटी निगाहों से अजलान को देख रही थी, जिसके चेहरे पर गहरा सुकून था। मैं तुमसे कैसे? हरम ने अल्फाज उसका साथ नहीं दे रहे थे। देखो, अगर तुम सर उठाकर जीना चाहती हो तो तुम्हें मेरी बात माननी पड़ेगी, क्योंकि इसके सिवा कोई चारा नहीं। अजलान नरमी से बोला। मैं भाई की इजाज़त के बिना कैसे? हरम तड़प कर उसे देखने लगी। तुम सोच लो, मैं ज़बरदस्ती नहीं कर रहा, सिर्फ एक हल पेश किया है, क्योंकि एक जान मेरे बाइस मौत के घाट उतर जाए मुझे गवारा नहीं। अजलान बगौर उसे देखता हुआ बोल रहा था। हरम बेबसी से उसे देखती चेहरा झुका गई। मेरा हाथ। बोलते बोलते 2 मोती टूट कर हरम के रुखसार पर आ गिरे। पहले जवाब दो मुझे, अजलान जिद्दी अंदाज में बोला। लेकिन हरम को समझ नहीं आ रहा था क्या बोले। क्या इस तरह कोई मुझसे हित्तकामेज़ सलूक नहीं करेगा? हरम मासूमियत से बोली। नहीं। अजलान के लहजे के मान ने हरम को हामी भरने पर मजबूर कर दिया। ठीक है, मैं तैयार हूँ। हरम दिल पर पत्थर रखती हुई बोली। अभी फ़िलहाल रात हमें गाड़ी में गुजारनी पड़ेगी, क्योंकि इस वक्त निकाह करना मुमकिन नहीं। सुबह होते ही इस काम को अमली जामा पहनाकर मैं तुम्हें हॉस्टल छोड़ दूंगा। अजलान उसका दायां हाथ पकड़े चलता हुआ बोल रहा था। शायद उसे शुबा था हरम भाग जाएगी। वो दोनों इस अंधेरी और खामोश रात का हिस्सा लग रहे थे, खामोश और तारीक। हरम ने आंखें खोली, चेहरा साफ किया, दरवाजे पर हाथ रखा और खोलकर अंदर चली गई। तीनों मामूल के काम कर रही थी। हरम दरवाजे के साथ ही खड़ी हो गई। आमना की नज़र हरम से टकराई तो चलती हुई हरम के पास आ गई। हरम की आंखों में नमी तैरने लगी। आई एम सॉरी हरम। आमना बोलती हुई उसके गले लग गई। आमना के बाद इंशरा और आखिर में जुनाश हरम से मिली। तुमने हमें बताया क्यों नहीं कि तुम अजलान के निकाह में हो? जुनाश खफगी से बोली। वो अजलान ने मना किया था कि यूनी में हमारा ताल्लुक जाहिर नहीं करना। हरम सपाट अंदाज में बोली। देखा जूनी, मैंने तुम्हें कहा था ना, हरम ऐसी नहीं है। आमना कहती हुई फिर से हरम के साथ लग गई। हरम के चेहरे पर फीकी सी मुस्कान थी। शाह ड्राइव कर रहा था जब महर का ख्याल उठ कर आया। घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है। शाह मुतफक्किर सा बोला। शाह ने ब्रेक लगाई और आमना के नंबर पर कॉल करने लगा। हरम, तुम्हारे भाई का फ़ोन आ रहा है। आमना स्क्रीन को देखती हुई बोली। हरम ने लिहाफ परे फेंका और स्लीपर पहनने लगी। भाई आए होंगे। हरम बोलती हुई कमरे से बाहर निकल गई। अजलान, तुमने मुझे क्यों नहीं बताया कि हरम तुम्हारी मनगूहा है? जुनाश ने फिर से मैसेज किया। कल से अजलान उसे जवाब नहीं दे रहा था। अस्सलाम वालेकुम भाई।
हरम शाह को देखती हुई बोली, वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो हरम? शाह मुस्कुराता हुआ बोला, मैं ठीक हूँ भाई, आप कैसे हैं? अम्मी, बाबा साईं और भाई? हरम ने एक ही सांस में सबके नाम ले डाले। सब ठीक है, अम्मी याद करती हैं तुम्हें, छुट्टियाँ कब हो रही हैं? शाह फ़ोन का डब्बा उसकी जानिब बढ़ाता हुआ बोला, भाई अगले हफ्ते पेपर्स हैं, फिर उसके बाद छुट्टियाँ। हरम संभल कर बोली। शाह अस्बात में सर हिलाने लगा, कोई मसला तो नहीं है हॉस्टल में या यूनी में? शाह का इशारा हरम समझ चुकी थी। नहीं भाई, ऐसा कोई मसला नहीं, मेरी रूममेट भी बहुत अच्छी हैं। दुपट्टा जो सर से ढलक रहा था, हरम उसे दुरुस्त करती हुई बोली, ठीक है फिर मैं चलता हूँ, कुछ चाहिए होगा तो मुझे कॉल कर देना और अम्मी से भी बात कर लो। शाह कहता हुआ गाड़ी की जानिब बढ़ गया। हरम डबडबाती आंखों से उसे ओझल होते देखने लगी। जब भाई को मालूम होगा निकाह का, फिर भी वो ऐसा ही सुलूक करेंगे क्या मुझसे? हरम की आंखों की नमी साफ करती चलने लगी। शाह ने गाड़ी हवेली की बजाय घर जाने वाले रास्ते की जानिब डाल दी। गाड़ी हवा से बातें कर रही थी। गाड़ी घर के बाहर रोकी, सामान निकाला और अंदर की जानिब कदम बढ़ाने लगा। अंदर का दरवाज़ा खोलकर शाह गिरदो पेश में निगाह दौड़ाने लगा, लेकिन मेहर दिखाई न दी। शाह ने सामान सोफे पर रखा और कमरे की जानिब कदम बढ़ाने लगा। मेहर खिड़की में बैठी उंगलियां मरोड़ रही थी। शाह चलता हुआ आया। कदमों की आहट पर मेहर ने चेहरा मोड़कर दरवाजे की जानिब देखा। मेहर का चेहरा जर्द पड़ चुका था, आंखें बुझी हुई थी। मेहर निढाल सी लग रही थी। शाह की पेशानी पर बल पड़ गए। वो मेहर के सामने विराजमान हो गया। वो दोनों खामोश थे और खामोशी उनके बीच गुफ्तगू कर रही थी। खाना लाया हूँ, खा लो। शाह का चेहरा मेहर की मुखालिफ सिमत में था। मुझे नहीं खाना। मेहर की कमज़ोर सी आवाज़ गूंजी। तुम्हारे नखरे उठाने के लिए नहीं लाया तुम्हें यहाँ। शाह उसकी बाजू दबोचता हुआ बोला। शाह की गिरफ्त पर मेहर की आंखों में अश्क दिखाई देने लगे। वो 2 दिन में लागर दिखाई दे रही थी। शाह की पेशानी पर शिकने उभरी। मेहर की बाजू तप रही थी। बेख्तियार शाह का हाथ मेहर की पेशानी पर गया। मेहर तीखे तेवलियों से घूरने लगी। आज हाथ झटकने की सकत उसमें न थी। तुम्हें बुखार है? शाह हाथ नीचे करता हुआ बोला। मेहर ने बेरुखी से चेहरा मोड़ लिया। उठो। शाह खड़ा हुआ बोला। मेहर की जानिब से कोई जवाब ना पाकर शाह ने उसकी बाजू पकड़ी और खड़ा कर दिया। तुम्हें प्यार की ज़बान समझ नहीं आती? शाह जब्त करता हुआ बोला। मुझे कहीं नहीं जाना, छोड़ो मेरा हाथ। मेहर बाएं हाथ से उसका हाथ हटाने की सही करने लगी। एक तवाइफ होकर इतने नखरे? शाह इस्तेहज़ाइया हंसा। तो तुम्हें किसने कहा था एक तवाइफ से निकाह करो? मेहर उसे घूरती हुई बोली। तुम जैसी तवाइफें शाह के पैरों में रुलती हैं। गुरूर से लबरेज शाह का अंदाज जिताने वाला था। अपनी हितक पर मेहर का दिल कट रहा था। और हम जैसों को तुम जैसे शाही तवाइफ बनाते हैं। मेहर उसका गिरेबान पकड़ती हुई बोली। तुम अपने हवास में तो हो ना? शाह गुर्राया। तुम जैसे हवस परस्त मर्दों की खातिर हम जैसों को तवाइफ बनना पड़ता है। शर हमारे अंदर नहीं, तुम्हारे अंदर है। तुम्हारे बाइस न जाने कितनी लड़कियों का अपनी इज्जत का जनाजा निकालना पड़ता है ताकि तुम लुत्फ ले सको। तुम जैसे रईस। शाह के थप्पड़ ने मेहर के अल्फाज का दम तोड़ दिया। मेहर का चेहरा दाएं जानिब झुक गया। मेहर लब भींचे ज़मीन को घूरने लगी। अपनी ज़बान को लगाम दो। शाह उसे झिंझोड़ता हुआ बोला। आईना दिखा रही हूँ तो तकलीफ़ हो रही है? मेहर उसकी आंखों में आंखें डालती हुई बोली। औरत हो ना तो अपनी हद में रहो। मर्द की बराबरी करने का फतूर दिमाग से निकाल दो। शाह करख्त लहजे में बोला। तुम पहले एक औरत होने के हुकूक तो दो, मैं भी मर्द की बराबरी करना छोड़ दूंगी। मेहर उसके गुस्से का असर लिए बिना बोली। चलो डॉक्टर के पास। शाह उसकी बाजू पकड़े चलने लगा। मेहर ने अब कोई मज़ाहमत न की। मेहर ने सर सीट की पुश से लगा रखा था, आंखें बंद थीं। शाह की नज़रें सामने सड़क पर थीं। खाना निकाल कर लाओ। शाह कमरे की जानिब बढ़ता हुआ बोला। मेहर खामोशी से सामान उठाकर किचन में ले आई। मेहर ने थोड़ा बहुत खाया और प्लेट पर एक खिसका दी। शाह अबरूज काकर उसे देखने लगा। खा क्यों नहीं रही? शाह बगौर उसे देखता हुआ बोला। खा चुकी हूँ मैं। मेहर सर्द मोहरी से बोली। शाह ने ट्रे साइड टेबल पर रख दी। मेरी बात सुन लो आज गौर से, दोबारा दोहराऊंगा नहीं। शाह उसकी बाजू पकड़कर नरमी से बोला। मेहर ने निगाहें उठाकर उसे देखा। मैंने तुमसे निकाह किया है, तुम अपने फ़राइज़ सर अंजाम दो, मैं अपने फ़राइज़ अदा करूँगा। कौन सी बीवी ऐसा करती है? शाह अपनी बाजू उसके सामने करता हुआ बोला। मेहर शिकवाकुना नज़रों से देख रही थी। और कौन सा शौहर 2 दिन बीवी को भूखा रखता है? मेहर की ज़बान पर शिकवा आ ही गया। बराबर हो गया ना, अब तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी। शाह बात ख़त्म करता हुआ बोला। मैं तुम्हें अपने पास नहीं आने दूंगी। मेहर खफगी से बोली। तुम मुझे रोक नहीं सकती। शाह का अंदाज जिताने वाला था। तुम्हारी सोच है। मेहर तुर्की ब तुर्की बोली। शाह ने झटके से उसे अपनी जानिब खींचा। तुमसे निकाह सिर्फ इसलिए किया क्योंकि तुम तक रसाई हासिल करना चाहता हूँ मैं। शाह उसके चेहरे को बगौर देखता हुआ बोला। मेहर पीछे हो गई। मुझसे कोई ऐसा रिश्ता कायम मत करो कल को जिसके बायस हम दोनों शर्मसार हों। मेहर संभल कर बोली। निकाह किया है तुमसे, फिर नदामत कैसी? शाह उसके बालों से कैचर आज़ाद करता हुआ बोला।
ہلکے بھورے اور گہرے بھورے بال لمبے آبشار کی مانند مہر کی پشت پر آ گرے۔ مہر کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں۔ وہ اپنا ہاتھ چھڑوانے کی صحیح کر رہی تھی لیکن اس میں ناکام ہو رہی تھی۔ چھوڑو مجھے۔ مہر کو اپنا آپ کمزور لگ رہا تھا۔ شاہ نے مہر کے منہ پر ہاتھ رکھا اور مہر کی تمام تر مزاحمت رائے گاں گئی۔ یہ پین خراب ہو گیا ہے۔ حرم چلتی ہوئی منہ بنا کر بولی۔ تو پھینک دینا۔ آمنہ بیگ ٹٹولتی ہوئی بولی۔ حرم پھر سے پین کو دیکھنے لگی۔ دونوں کیفے کی جانب چلتی جا رہی تھی۔ حرم نے پین عقب میں اچھال دیا، یہ دیکھے بنا کہ گھاس پر نفوس براجمان ہے۔ حرم، کوڑے دان میں پھینکنا ایسا کون کرتا ہے؟ آمنہ خفگی سے دیکھتے بھی بول ہی رہی تھی کہ ان کی سماعتوں سے اذلان کی آواز ٹکرائی۔ حرم! اذلان پیچ و تاب کھا کر چلایا۔ حرم پیشانی پر بل ڈالتی ہوئی چہرہ موڑ کر اسے دیکھنے لگی۔ تم اپنی حرکتوں سے کب باز آؤ گی؟ وہ خطرناک تیور لیے آگے بڑھا۔ حرم خطرہ بھانپ کر آمنہ کو دیکھنے لگی۔ آمنہ نے بھاگنے کا اشارہ کیا۔ حرم پہلے آہستہ آہستہ سے الٹے قدم اٹھانے لگی، پھر تیز تیز قدم اٹھاتی اذلان کی نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ اذلان کلس کر اسے جاتے دیکھنے لگا۔ تم میرے سامنے آؤ، پھر پوچھوں گا۔ اذلان ہنکار بھرتا واپس آ گیا۔ واہ، اذلان بھابی نے گفٹ دیا؟ سیفی پین ہاتھ میں پکڑتا ہوا بولا جو اذلان کے منہ پر آ لگا تھا۔ وکی اور زین قہقہے لگاتے اذلان کی شکل دیکھ رہے تھے۔ میں بلاتا ہوں ابرش کو۔ اذلان سیفی کو گھورتا ہوا بولا۔ یار خدا کا خوف کر، میری جیب کاٹ کر لے جائے گی وہ۔ سیفی ہاتھ جوڑتا ہوا بولا۔ اذلان بلاؤ اسے، میں اور وکی چلے جائیں گے اس کے ساتھ ڈیٹ پر۔ زین نے ہانک لگائی۔ یار اسے تو کوئی بھی لا دے، چاہے اندھی بہری لا دے، یہ میری والی پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ سیفی اذلان کو دیکھتا پھر زین کو گھورنے لگا۔ تو ہمارا دل نہیں کرتا تو اکیلا مزے لیتا رہے؟ وکی بھی شرارت سے بولا۔ تو تم بھی رکھ لو، جب جوتیاں پڑیں گی نا پھر معلوم ہوگا۔ سیفی منہ بناتا ہوا بولا۔ سیفی کہاں کہاں مارتی ہے ابرش؟ زین سنجیدگی سے بولا۔ اذلان قہقہہ لگاتا بیٹھ گیا۔ سیفی کھا جانے والی نظروں سے گھورتا فون کو دیکھنے لگا۔ زناش مجھ سے مل کر جانا ہاسٹل۔ اذلان فون کان سے لگائے بولا۔ اسے دیکھ، دو جگہ ہاتھ مار رہا ہے۔ سیفی جل کر بولا۔ سورج کی گرم نرم کرنیں کمرے میں آ رہی تھیں۔ شاہ نے آنکھیں کھولیں، چہرہ موڑ کر مہر کو دیکھنے لگا جو آنکھیں موندے بے خبر سو رہی تھی۔ شاہ نے ہاتھ بڑھا کر مہر کی پیشانی پر منتشر بالوں کو سمیٹا۔ شاہ کے لمس پر مہر کی آنکھ کھل گئی۔ مہر آنکھیں جھپکاتی شاہ کو دیکھنے لگی۔ شاہ کے لبوں پر نرم سی مسکراہٹ تھی۔ مہر اس کے ہاتھ ہٹاتی اٹھ بیٹھی۔ روشن پیشانی پر 3 لکیریں نمایاں تھیں۔ گلدان تم نے توڑا تھا؟ شاہ یاد آنے پر بولا۔ کیوں، تمہارے جہیز کا تھا؟ مہر بیزاری سے بولی۔ تمہاری زبان ضرورت سے زیادہ چلتی ہے۔ شاہ کے چہرے کے تاثرات سخت ہو گئے۔ تم بھی تو اپنی حد سے باہر نکلتے ہو۔ مہر بیڈ سے اترتی ہوئی بولی۔ جا کر صاف کرو جو گند پھیلا رکھا ہے۔ شاہ قہر برساتی نظروں سے دیکھتا ہو بولا۔ ملازم نہیں ہو تمہاری، اپنی حویلی سے 2-4 ملازم لے آؤ۔ مہر الماری کی جانب بڑھتی ہوئی بولی۔ شاہ برہمی سے اسے دیکھتا اس کے پاس آیا۔ ایک طوائف ہو کر تم میرے آگے زبان چلاتی ہو؟ کسی میں اتنی جرأت نہیں کہ میرے آگے جواب دے۔ شاہ طیش میں چلایا۔ میں محرمہ ہوں، میرا موازنہ دوسروں سے کرنے کی کوتاہی مت کرنا۔ مہر چبا چبا کر بولی۔ تمہاری جگہ کوئی اور ہوتا تو اب تک میں اس کی زبان کٹوا چکا ہوتا۔ شاہ اس کے بال دبوچتا ہوا بولا۔ تمہارے سامنے کوئی اور نہیں، محرمہ کھڑی ہے۔ مہر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتی ہوئی بولی۔ شاہ کلس کر مہر کو دیکھنے لگا جو نڈر سی کھڑی تھی۔ جھٹکے سے اس کے بال آزاد کرتا پیچھے ہو گیا۔ ملازم کب بھیجو گے؟ مہر الماری میں کپڑے دیکھتی ہوئی بولی۔ ملکہ نہیں ہو تم جو ملازم آئیں گے، خود کرو سارے کام۔ شاہ ہنکار بھرتا باہر نکل گیا۔ مہر نفی میں سر ہلاتی چلنے لگی۔ حرم کلاس میں کھڑی اپنی چیزیں سمیٹ رہی تھی۔ اذلان نے اندر جھانکا۔ حرم کو دیکھ کر صبح والا واقعہ یاد آ گیا۔ تاؤ کھاتا ہوا حرم کے عقب میں کھڑا ہو گیا۔ حرم کو کسی کی موجودگی کا احساس ہوا تو فوراً چہرہ موڑ کر دیکھنے لگی۔ اذلان کو دیکھ کر حلق خشک ہو گیا۔ صبح میں بول رہا تھا اور تم بھاگ گئی؟ اذلان اس کی جانب بڑھتا ہوا بولا۔ حرم پیچھے ہٹنے لگی۔ نہیں، وہ مجھے جانا تھا۔ حرم سنبھل کر بولی۔ کون سے تمہارے بچے رو رہے تھے، بتاؤ ذرا مجھے بھی؟ اذلان تیوری چڑھا کر بولا۔ اذلان اس کی جانب بڑھتا جا رہا تھا اور حرم الٹے قدم اٹھاتی جا رہی تھی۔ مجھے کلاس لینی تھی، حرم سوچتی ہوئی بولی۔ میرا خیال ہے میری کلاس بھی تمہارے ساتھ ہوتی ہے، یہ سر تمہیں اکیلی کو پڑھاتے ہیں؟ اذلان چبا چبا کر بولا۔ حرم ڈیسک سے ٹکرائی اور بمشکل گرنے سے بچی۔ میں تو کچھ بھی نہیں کرتی، تم کیوں میرے پیچھے پڑے رہتے ہو؟ حرم رونے والی شکل بناتی ہوئی بولی۔ یہ تو وہی بات ہوئی، الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، خود میرے پیچھے پڑی ہو اور مجھ پر الزام لگا رہی ہو۔ اذلان آگے ہوتا گھورنے لگا۔ میں نے کیا کیا؟ حرم معصومیت سے بولی۔ صبح مجھے پین کس نے مارا تھا؟ اذلان گھور کر بولا۔ وہ تو ہوا نے مارا تھا، میں نے تو نہیں۔ حرم صاف مکر گئی۔ سیفی بلا رہا ہے تمہیں، حرم اس کے عقب میں دیکھتی ہوئی بولی۔ اذلان نے چہرہ موڑ کر عقب میں دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا۔ حرم مضبوطی سے بیگ پکڑے سائڈ سے نکل گئی۔ اذلان مسکراتا ہوا نفی میں سر ہلانے لگا۔ زناش، میں نے سنا ہے حرم اور اذلان کا افیئر چل رہا ہے۔ زناش کلاس میں بیٹھی تھی جب اس کے عقب میں بیٹھی لڑکی رازداری سے بولی۔ ان دونوں کا نکاح ہوا پڑا ہے۔
زناش بیزاری سے بولی۔ اوہ اچھا میں سمجھ گئی۔ نہ جانے کتنے لوگوں کو زناش جواب دے چکی تھی اور ابھی بھی بہت سے پوچھ رہے تھے۔ اسے تیار کر، یہ آج مجرا کرے گی۔ زلیخا بیگم حرائمہ کو خون خوار نظروں سے گھورتی ہوئی بولی۔ میں کیسے؟ حرائمہ بوکھلا گئی۔ زیادہ بکواس کی تو ابھی 2-4 آدمیوں کے سامنے ڈال دوں گی۔ زلیخا بیگم کا بس نہیں چل رہا تھا۔ حرائمہ لب کاٹتی انہیں دیکھنے لگی۔ بانی تیار کر اسے۔ وہ حکم صادر کر کے باہر نکل گئی۔ حرائمہ اشک بہاتی نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ بانی ہنکار بھرتی اس کے پاس آئی۔ حرائمہ التجائی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ مجھ سے کسی رحم کی توقع مت رکھنا۔ جتنی جلدی اس ماحول میں خود کو سیٹ کر لو گی بہتر ہوگا، کیونکہ بیگم صاحبہ ترس کھانے والوں میں سے نہیں۔ بانی بولتی ہوئی کپڑے نکالنے لگی۔ حرائمہ کے چہرے کا رنگ فک ہو گیا۔ کچھ ہی دیر میں بانی اسے تیار کرنے لگی۔ حرائمہ جو زندگی میں میک اپ کے نام پر آج تک صرف لپسٹک لگاتی آئی تھی، اتنا ہیوی میک اپ پھر جیولری، وہ کوئی اور حرائمہ لگ رہی تھی۔ حرائمہ نے آئینے میں اپنا عکس دیکھا تو خود کو پہچاننے سے انکاری ہو گئی۔ یہ گھنگرو پہنو اب۔ بانی سنگھار میز پہ پڑے گھنگرو پھینکنے کے انداز میں رکھتے ہوئے بولی۔ حرائمہ ننّا آنکھوں سے گھنگرو پہننے لگی۔ اس کا ظاہر مکمل طور پر تبدیل کر دیا گیا تھا اور اس وقت وہ ایک طوائف معلوم ہو رہی تھی۔ اگر کوئی الٹی سیدھی حرکت کی تو بیگم صاحبہ چھوڑیں گی نہیں، یاد رکھنا۔ یہ جو آدمی بیٹھے ہیں نا، کتوں کی مانند پڑ جائیں گے تمہیں۔ بانی اسے ساتھ لیے چل رہی تھی۔ حرائمہ کی آنکھوں میں خوف تیرنے لگا۔ اتنے آدمیوں کے سامنے مجرا کرنا خود پر لعنت ڈالنے کے مترادف لگ رہا تھا۔ وہ غریب تھی لیکن عزت دار تھی، لیکن اس کا حسن ہی اس کے گلے کا طوق بن گیا۔ کچھ لوگ گلا کرتے ہیں کہ ہمیں فلاں جیسا حسین کیوں نہیں بنایا، فلاں جیسے بال، فلاں جیسی ناک، فلاں جیسا رنگ کیوں نہیں دیا۔ انہیں شکر کرنا چاہیے کہ اللہ نے جیسا بنایا بہت خوبصورت بنایا ہے، ورنہ آج حرائمہ کی حالت دیکھ لیں جو اپنی خوبصورتی پر شکایتیں کر رہی تھی۔ نہ اس کے پاس یہ رنگ و روپ ہوتا، نہ زندگی اس پر تنگ ہوتی۔ اللہ بہتر کرتا ہے، لیکن انسان سمجھنے سے قاصر ہے۔ حرائمہ خود کو لعنت ملامت کرتی چلتی جا رہی تھی۔ حرائمہ کو لگ رہا تھا اس کا جنازہ نکلنے والا ہے، کیونکہ مر وہ تو اسی دن گئی تھی جس دن زلیخا بیگم نے اسے اعجاز کے سپرد کر دیا تھا۔ بس اس جسم کا مٹی میں دفن ہونا باقی تھا۔ آج یہ رسم بھی ہونے والی تھی۔ مدھم روشنیاں جل رہی تھیں۔ حرائمہ وسط میں آ کر کھڑی ہو گئی، کیونکہ رانی اسے سکھا چکی تھی رقص۔ حرائمہ نے اپنے ضمیر کا جنازہ پڑھا، آنکھیں بند کی۔ موسیقی سنائی دے رہی تھی۔ تمام عزت دار افراد بے صبری سے اس نئی بے حیا دوشیزہ کو دیکھ رہے تھے۔ حرائمہ ارد گرد سے بیگانہ ہو گئی۔ وہ تھی اور موسیقی کی دھن۔ نظر جو تیری لاگی میں دیوانی ہو گئی، دیوانی ہاں دیوانی، دیوانی ہو گئی۔ مشہور میرے عشق کی کہانی ہو گئی، جو جگ نے نہ مانی تو میں نے بھی ٹھانی، کہاں تھی میں دیکھو کہاں چلی آئی، کہتے ہیں دیوانی مستانی ہو گئی۔ مشہور میرے عشق کی کہانی ہو گئی، جو جگ نے نہ مانی تو میں نے بھی ٹھانی، کہاں تھی میں دیکھو کہاں چلی آئی، کہتے ہیں دیوانی مستانی ہو گئی، دیوانی ہاں دیوانی، دیوانی ہو گئی۔ حرائمہ کے رخسار آنسوؤں سے تر ہو چکے تھے۔ وہ سب کچھ بھول کر رقص کر رہی تھی۔ کسی کی جان نکل رہی تھی اور کسی کو لطف آ رہا تھا۔ ان کی تفریح کے عوض ایک جان موت کے گھاٹ اتار دی گئی۔ حرائمہ خود پر غلیظ نظریں محسوس کر رہی تھی، جو خود کو عزت دار کہلواتے تھے، جبکہ یہ بغیرت تو وہی تھے۔ حرائمہ گھوم رہی تھی اور گھومتی گھومتی زمین پر گر گئی۔ وہاں بیٹھے افراد سمجھ رہے تھے کہ شاید وہ خود بیٹھی ہے۔ بانی گھبرا کر اس کے پاس آئی اور اسے اپنے ساتھ لگائے چلنے لگی۔ موسیقی بند ہو چکی تھی، گھنگرو کی آواز بھی دم توڑ چکی تھی، اور شاید حرائمہ بھی۔ بیگم صاحبہ ڈاکٹرنی کو بلائیں، مرور تو نہیں گئی ہے؟ بانی حرائمہ کے بے جان وجود کو بیڈ پر گراتی ہوئی بولی۔ ہائے ہائے کمبخت، ایسا کیا کروا لیا، ایک مجرا ہی کیا ہے۔ زلیخا بیگم منہ بناتی ہوئی بولی۔ بانی ان کا فون لے آئی اور وہ نمبر ملانے لگیں۔ شاہویز آئی ایم ریئلی سوری، پلیز اب تو معاف کر دو۔ اینی کان پکڑے کھڑی تھی اور شاہویز رخ موڑے ہوئے تھا۔ اینی وہ میرے بڑے بھائی ہیں اور مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، میں ان کے خلاف ایک بھی لفظ برداشت نہیں کر سکتا، شاہویز سختی سے بولا۔ اوکے بیبی، آئی پرومس کبھی ایسا نہیں ہوگا، اینی اس کے ہاتھ تھامتی ہوئی بولی۔ اینی شاہویز نے سینے سے لگی ہوئی تھی۔ شاہویز کے لب دھیرے سے مسکرائے۔ دونوں بازو اینی کی گرد حائل کر کے شاہویز نے آنکھیں بند کر لیں۔ اینی بھی مسکرانے لگی۔ تمہاری وجہ سے مجھے اتنی ڈانٹ پڑی، جانتے ہو، اینی خفگی سے بولی۔ شاہویز گاڑی سے ٹیک لگا کر اسے دیکھنے لگا۔ غلطی بھی تو تمہاری تھی، پھر سزا تو ملنی ہی تھی، وہ شانے چکاتے ہوئے بولا۔ اب دیکھو آج بھی کتنا لیٹ ہو گئی ہوں میں، وہ چوکیدار 100 سوال کرتا ہے، کہاں گئی تھی، کیوں گئی تھی، کس کے ساتھ گئی تھی، تم کہہ دیا کرو اپنی جان سے ملنے گئی تھی۔ شاہویز اسے اپنی جانب کھینچتا ہو بولا۔ ہاں، تاکہ میرے گھر والوں کو بلا کر مجھے ہاسٹل سے نکال دے وہ، اینی منہ بسوڑتی ہوئی بولی۔ شاہویز نے اس کے رخسار پر اپنے لب رکھے اور سیدھا ہو گیا۔ چلو تمہیں ڈراپ کر دوں۔ اینی مسکراتی ہوئی فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گئی۔ حرم کھڑکی میں کھڑی تھی جب اس کی نظر اس سیاہ گاڑی پر پڑی۔ یہ گاڑی تو شاہویز بھائی کی ہے، بھائی مجھ سے ملنے آئے ہیں کیا؟ حرم خوشگوار حیرت میں مبتلا ہو گئی۔
लेकिन जो ही नज़र गाड़ी के अंदर बैठे नफूस पर पड़ी, आंखें बाहर निकल आईं। एनी छोटे भाई के साथ? हरम के लब फड़फड़ाए। क्या बोले जा रही हो? इंशिरा किताब को घूरती हुई बोली। नहीं, कुछ नहीं। हरम संभल कर बोली। हाँ, एनी ही है, मतलब एनी छोटे भाई के साथ। हरम बेयकीनी की कैफियत में बोल रही थी। अब समझ में आया शोएब ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। बोलते बोलते हरम की आंखें छलक पड़ी। सही कहते हैं, अगर कोई लड़का किसी लड़की के साथ बुरा करता है तो इसका बदला उसकी बहन को चुकाना पड़ता है। छोटे भाई की गलतियों की सज़ा मुझे भुगतनी पड़ी। वो बदतमीज़ मेरी इस्मत को तार तार करना चाहता था। हरम दिल ही दिल में बोलती बेआवाज़ रो रही थी। मुस्तफ़ा भाई को इल्म हुआ तो कितना दुख होगा उन्हें। छोटे भाई ऐसे तो नहीं थे। हरम आंसू बहाती खिड़की से पार देख रही थी। अच्छा नहीं किया आपने भाई। हरम चेहरा रगड़ती हुई बोली। हरम किसके साथ बातें कर रही हो? अब की बार आमना बोली। किसी के साथ भी नहीं, बस ऐसे ही। हरम जबरन मुस्कुराई। अजलान को फ़ोन करो, कोई इसे बताओ उसकी बेगम उसकी याद में रो रही है। जुनाश तंजिया बोली। हरम चेहरा झुकाए अपने बेड की जानिब चलने लगी। जुनाश और हरम के बीच एक तलखी सी पैदा हो गई थी। महर आईने के सामने खड़ी सुर्ख लिपस्टिक से होंठों को पोशीदा कर रही थी। वो जानती थी शाह ज़रूर आएगा। बाल खोलकर उनमें ब्रश चलाने लगी। वो हुस्न की मलका शाह को तबाह करने की गर्ज से हथियारों से लेस हो रही थी। महर नंगे पांव ज़मीन पर खड़ी थी। वो अपने गोरे मलाइम पैरों को देख रही थी, जिन पर सुर्ख नेल पॉलिश गजब ढा रही थी। हाथों पर भी सुर्ख रंग की नेल पॉलिश लगाकर उनकी जीनत बढ़ा रखी थी। महर को कदमों की चाप सुनाई दी। लब खुद ब खुद मुस्कुराने लगे। जिसकी वो मुंतज़िर थी वो आ ही गया था। शाह अंदर आया तो महर को देखकर ठिठक गया। क्या हुआ, पहचान में नहीं आ रही क्या? महर चलती हुई इसके मुकाबिल आ गई। खामोशी में पायल की आवाज़ गूंजने लगी थी। शाह सर ता पैर उसका जायज़ा ले रहा था। काफ़ी दिनों बाद ये रूप देखा है ना, तभी। शाह ने हाथ बढ़ाकर महर के चेहरे को छूना चाहा, लेकिन महर ने उसका हाथ झटक दिया। तुम्हें छूने का हक नहीं दिया। महर पेशानी पर बल डालती हुई बोली। सीरियसली? शाह इस्तेज़ाइया हंसा। उसका इशारा गुज़िश्ता रात की जानिब था। महर ने सर झटका। मैं तुम्हें फ़ोन दूंगा, इसमें तुम वो बयान सुना जिसमें शौहर के हुकूक बयान किए जाएं। शाह उसे नज़रों के हिसार में लेता हुआ बोला। और तुम वो बयान सुना जिसमें शौहर के फ़राइज़ बयान किए जाएं। महर तिनक कर बोली। शाह तुम्हारे हुस्न का असीर है, लेकिन जब तुम ये ज़बान चलाती हो ना, बखुदा जहर लगती हो। शाह उसकी बाजू पकड़ता हो बोला। महर ने हंसने पर इक्तफ़ा किया। चलो आओ बाहर चलते हैं। शाह बाहर की जानिब कदम बढ़ाता हो बोला। मुझे कहीं नहीं जाना तुम्हारे साथ। महर उसका हाथ हटाती हुई बोली। तुम वही करोगी जो मैं बोलूँगा। भूलो मत, ख़रीद कर लाया हूँ तुम्हें। शाह चेहरा मोड़ कर बोला। चेहरे पर सख्ती नुमाया थी। मैंने अपनी कीमत नहीं लगवाई थी, समझे? तो मुझे ज़बरदस्ती लाए हो। महर दांत पीसती हुई बोली। वॉट एवर, जैसे भी आई मिल्कियत तुम मेरी हो। शाह लापरवाही से कहता कदम बढ़ाने लगा। महर ना चाहते हुए भी उसके साथ चल दी। वैसे इस तैयारी की वजह? शाह अबरूज काकर बोला। बताना ज़रूरी नहीं समझती मैं। महर तप कर बोली। तुम मेरा दिमाग ख़राब कर देती हो। शाह गुस्से से देखता उसे अपनी जानिब खींचता हो बोला। तो मैं क्या करूं, इलाज करवाओ जाकर अपना। महर शाह के बेहद नज़दीक थी। इलाज भी तुम्हारे पास ही है। शाह वारफ्तगी से देखता हो बोला। दूर हटो मुझसे। महर उसके सीने पर अपने दूधिया हाथ रखकर परे धकेलती हुई बोली। जी फ्रेंड्स, तो यहाँ पर इख्तिताम पज़ीर होती है एपिसोड 6। आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगली एपिसोड तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।